बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान मियां नवीद हाज़िर है। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर अगर बात करें डॉक्टर्स की, डॉक्टर्स मसीहा तो हैं लेकिन कभी इनकी खिदमात को सराहा नहीं जाता। डॉक्टर मरीज़ों की खिदमत करते हैं, अवाम की खिदमत करते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर रिवाज नहीं है कि इनकी खिदमात को सराहा जाए, खा वो प्राइवेट सेक्टर की बात हो, खा वो सरकारी सेक्टर की बात हो। लेकिन पाकिस्तान एसोसिएशन मेडिकल एंड डेंटल एसोसिएशन पामी की जानब से एक तकरीब का इनकाद किया गया। आज ये तकरीब जारी है, हेल्थ केयर एक्सीलेंस अवार्ड 2025, जिसमें मसीहा की वो तमाम काविशें या मसीहा की जानब से जो मरीज़ों की खिदमत की जाती है, आज उनकी काविश को इस तकरीब के अंदर सराहा जा रहा है। यानी कि उन तमाम बड़े नाम जो तिब्बी माहिर है, जिनकी बड़ी खिदमात हैं, उनको इस तकरीब के अंदर हेल्थ केयर एक्सीलेंस अवार्ड दिया जा रहा है। अगर इनकी बात कर लें, इससे पहले वे सरकार के सेक्टर में काम करते हैं, फिर प्राइवेट सेक्टर में आकर काम करते हैं। ये सीनियर प्रोफेसर डॉक्टर्स, इनकी खिदमात को कभी सराहा नहीं किया, लेकिन पामी की जानब से ये सिलसिला शुरू किया गया। ये तीसरी तकरीब है, सालाना तकरीब का इनकाद किया जाता है और हर साल जो है वो मेरिट की बुनियाद पर जो है वो जो डॉक्टर्स हैं, जो प्रोफेसर्स हैं, जिन्होंने शोबा सेहत में काम किया है, उनकी खिदमात को सराहने के लिए उनको अवार्ड दिया जाता है। तो आज इस तकरीब में ना सिर्फ उनको जो है वो हेल्थ केयर एक्सीलेंस अवार्ड 2025 दिया जा रहा है, बल्कि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिए जा रहे हैं। तो नाज़रीन, आज उन तमाम लोगों से बात करेंगे, उन तमाम चेहरों से मिलेंगे जिन्होंने इंसानियत की खिदमत की और आज उनकी खिदमात को पामी की जानब से सराहा जा रहा है। तो नाज़रीन, आइए चलते हैं और उनसे बात करते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है वफाकी वज़ीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब। उनसे बात करते हैं। सर, बताइएगा कि पामी की जानब से प्राइवेट सेक्टर के अंदर काम करने वाले वो लोग जो कि कई सालों तक अपनी खिदमात देते हैं, आज उनको सराहा जा रहा है, आज उनको बुलाया जा रहा है, एक्सीलेंस अवार्ड दिए जा रहे हैं, आप क्या कहेंगे? चौधरी अब्दुल रहमान साहब जो है ना, जो पामी के प्रेसिडेंट हैं, वो अपनी ज़ात में ख़ुद एक चलता फिरता जो है ना इंस्टीट्यूशन है, और ये उनका सारा ये कारनामा है, उनका ये सारा ये शुरू किया हुआ ये सारा प्लान है, प्रोग्राम है। और मैं समझता हूँ पाकिस्तान में ये पहली दफ़ा हो रहा है कि हमारे रियल हीरोज़ बनाए जा रहे हैं हम, और इस पाकिस्तान, और वो रिकग्निशन से होती है। और अनफॉर्चुनेटली हमने जो है वो अपने अच्छे लोगों को अच्छी तरह से रिकग्नाइज़ नहीं किया। तो मैं समझता हूँ कि रहमान भाई का ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है, और इससे जो है वो और फिर ये जो ये कॉलेजेस हैं और प्राइवेट सेक्टर की जो कॉलेजेस हैं, ये तो तकरीबन 65% हैं पाकिस्तान की एजुकेशन का, मेडिकल एजुकेशन का। तो इनकी रिकग्निशन के बगैर तो पाकिस्तान में मेडिकल एजुकेशन हो ही नहीं सकती। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही अव्वलीन फरीज़ा था जो कि पहले से अदा किया जाना चाहिए था, लेकिन इनके किस्मत में अल्लाह ताला ने ये वाला कार खैर भी लिखा था। और ये मैं समझता हूँ कि दैट्स व्हाई आई एम हियर। मुझे एक हुक्म हुआ और मैं जो है यहाँ हाजिर हूँ टू शेयर दीज मोमेंट्स एक्चुअली। तो मैं बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ अपनी मिनिस्ट्री की जानिब से, पाकिस्तान के लोगों की जानिब से चौधरी अब्दुल रहमान साहब को कि उन्होंने ख़ुद से ये सारा बेड़ा उठाया है, और अल्लाह ताला इनको इसका अजर भी दे और इनको बहुत कामयाब करे। सर, जिस तरह आपने कहा कि 65% प्राइवेट सेक्टर का रोल है, लेकिन पिछले कुछ सालों से कुछ मसाइल भी इस सेक्टर को दरपेश हैं। जिस तरह कल प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई, कुछ सीटें खाली रह जाती हैं, वो एक बहुत बड़ा नुकसान है। कुछ ऐसे रूल्स रेगुलेशन हैं, और उसके अलावा जो है वो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को एक पामी की जानब से पाकिस्तान की जानब से खत भी लिख दिया गया, और आप पहली दफ़ा मिनिस्टर बने हैं, तो उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है कि आप इसके ऊपर कुछ ना कुछ करेंगे ना। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला करवाएगा। ये मसाइल हर जगह होते हैं, हल करेंगे इंशाअल्लाह ताला, और जो सारी चीज़ें अल्लाह हल करवाएगा, और पहले भी हुई हैं और अब भी हुई हैं इंशाअल्लाह। मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है ये सारा, और आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में जो है वो आपको बहुत सारी चीज़ें नज़र आएंगी इंशाल्लाह। हम प्राइवेट सेक्टर को बिल्कुल तनहा नहीं छोड़ेंगे, और इनकी जैसे कि मैंने पहले कहा कि इनकी खिदमात को हम रिकग्नाइज़ करते हैं,
اور نہ کہ صرف الفاظوں میں بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کا کام ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا، ان کی یہ بہت بڑی خدمت اور کار خیر انجام دے رہے ہیں، اور ہم جتنی بھی فیسیلیٹیشن جو ہے وہ ہم کر سکتے ہوں ہمیں کرنا چاہیے، اور ہم کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو جو کچھ گزر گیا وہ گزر گیا، میں اس پہ کچھ کہنا نہیں چاہتا بہت زیادہ، لیکن آپ کو آئندہ آنے والے دنوں میں بہت زیادہ اس حوالے سے کوئی پرابلم سرکار کی جانب سے آپ کو پرائیویٹ سیکٹر شکایت کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے انشاءاللہ۔ بالکل، بہت شکریہ سر۔ آپ کیا کہیں گے پاکستان کے جو پریزیڈنٹ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبد الرحمان صاحب، سر پہلی دفعہ ایسے وزیر جو آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، انہوں نے کہا جی کہ ان کے مسائل کو خود دیکھوں گا، تو کیا کہیں گے آپ؟ میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں جناب سید مصطفیٰ کمال صاحب کا، اور پاکستان کے مسائل کا حل اسی میں تو سمجھتا ہوں کہ آج حل شروع ہو گئے ہیں۔ جب پبلک سیکٹر پرائیویٹ سیکٹر مل کے چلیں گے تو پاکستان کا ہیلتھ کیئر سیکٹر ترقی کرے گا۔ ہمیں تو صرف ریکگنیشن کی ضرورت ہے، اور ہمیں ایز آف ڈوئنگ بزنس کی ضرورت ہے۔ تو اگر پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے تو یہ مل کے ہی ہوگا۔ جتنے میڈیکل کالجز پرائیویٹ سیکٹر کے ہیں، دراصل وہ بھی تو سرکار کی خدمت کر رہے ہیں۔ اگر سال کے 14,000 ڈاکٹر یہاں سے نکل رہے ہیں، یا 40,000 بیڈز پر فری علاج یا کم قیمت پہ علاج کیا جا رہا ہے، تو وہ سرکار کا ہاتھ بٹایا جا رہا ہے۔ تو میں بہت شکر گزار ہوں، اور ہم جائز مسائل کا حل چاہتے ہیں، میرٹ پہ حل چاہتے ہیں۔ تو ہمیں شکر ہے، ہم اللہ تعالیٰ کو شکر ادا کرتے ہیں کہ ایسے منسٹر ہیلتھ کے آئے ہیں جن کو پاکستانیوں کا درد ہے، جنہیں پاکستان کا درد ہے، اور جس طرح آپ کی ایکسپیکٹیشن ہے اللہ تعالیٰ پوری کرے، اور ہیلتھ سیکٹر کے جو جائز مسائل ہیں وہ حل ہوں۔ سر آپ تو کئی سالوں سے اس سیکٹر کو بہتر کرنے کے لیے آپ نے بڑی پریس کانفرنس کی، کوئی بھی حکومت ہو ہم ہمیشہ لگے رہتے ہیں، تو آپ کو امید ہے؟ جی، میں نے بڑے پچھلے ہیلتھ منسٹر کے خلاف آپ کہیں پریس کانفرنسیں کی ہیں۔ وجہ یہ تھی کہ آپ بیٹھ کے بات تو سن لیں، آپ بات تو سنیں، ہمارے مسئلے کیا ہیں اور جو جائز ہیں انہیں حل کریں۔ آج تک کسی کو یہ سمجھ نہیں آئی، وہ ایگوز میں اور بند دیواروں میں بیٹھ کے پالیسیز بناتے رہتے تھے، چاہے وہ نوشیروان برقی صاحب ہیں، چاہے اس کے بعد جو اور منسٹرز آئیں۔ ابھی یہ ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب کا میں شکر گزار ہوں کہ یہ ایکسلنس ایوارڈ میں تشریف لائے، اور انہوں نے وعدہ کیا کہ جو جائز مسائل ہوں گے وہ ضرور حل ہوں گے۔ ہم بھی یہی چاہتے ہیں، پاکستان کی ترقی مل کر کام کرنے اور آگے بڑھنے سے ہے۔ میں پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے کم از کم یہ منسٹری اپنی سیکیور کی ہے، صحیح بندوں کے ہاتھ میں دے دی۔ سر ایک بڑی تنظیم ہے، اور پی ایم ڈی سی کے اندر ایک بھی آپ کا جو ہے وہ پامی کا نمائندہ نہیں ہے، اور پنجاب کی بات کریں تو پنجاب میں بھی نہیں ہے۔ یہ مسئلہ واقعی سیریس مسئلہ ہے کہ 15 کونسل کے ممبر ہیں، جس میں ہر بندہ پبلک سیکٹر، جس میں فوج کے نمائندے، جس میں وکیل، جس میں چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ سارے موجود ہیں، پرائیویٹ سیکٹر کا کوئی نمائندہ نہیں۔ تو ہم ان کے توسط سے پرائم منسٹر صاحب سے وہ بھی گزارش کریں گے کہ 15 میں سے ایک بندہ 65% کی نمائندگی کے لے لیں، جو آپ کو گائیڈ تو کر سکے کہ گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں۔ پالیسیز تو آپ اپنی مرضی سے بنائیں گے اگر 15 میں ایک شامل بھی ہو جائے، لیکن ایٹ لیسٹ آپ کو پتہ ہو کہ کن پالیسیز کی وجہ سے آپ کا مذاق اٹھ سکتا ہے، کون سی پالیسیز اس سیکٹر کے لیے تباہ کن ہے۔ پتہ نہیں یہ لوگ ڈرتے کیوں ہیں کہ کسی ایک ممبر کو بھی نہیں آنے دیتے۔ تو میں امید کروں گا کہ انشاءاللہ تعالی منسٹری اس پہ بھی ہمدردانہ غور کرے گی، اور ہماری جو جائز تجاویز ہیں ان کو ضرور کنسیڈر کرے گی۔ بالکل ٹھیک ہے جی۔ ڈاکٹر سمیرہ رحمان سپیریئر یونیورسٹی کی ریکٹر ہمارے سے موجود ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ آج کیا کہیں گی؟ ایک تو میں سب سے پہلے بہت زیادہ شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ کی، اور میں بہت زیادہ کنگریچولیٹ کرنا چاہتی ہوں پریزیڈنٹ پامی کو، جن کی اس کاوش کی وجہ سے آج ہم لوگ اکٹھے ہوئے ہیں، اور یہ بہت بڑا جو ہے ان کا ایک انیشیٹو ہے کہ ہم لوگ کیسے اپنے ہیلتھ سیکٹر کے ہیروز کو ریکگنائز کر سکتے ہیں، ان کی اچیومنٹ کو ریکگنائز کر سکتے ہیں۔ تو یہ ان کا بہت احسن قدم ہے، جس پہ میں ان کو بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ ہمارے ساتھ موجود ہے صاحب کا مرکزی صدر پی ایم اے پروفیسر ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب، ان سے پوچھتے ہیں نظامی صاحب بتائیں کہ شعبہ صحت کو بہتر کرنے کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا سرکاری سیکٹر اور پرائیویٹ سیکٹر کیا دونوں کا عمل دخل ہے کہ دونوں ہی بہتر کر سکتے ہیں؟
بالکل آپ نے خود ہی درست فرمایا، اور میرا یہ باقاعدہ ایمان ہے کہ جو پرائیویٹ سیکٹر ہے 70% جو ہے پیشنٹ کیئر دیٹ از پرووائڈیڈ بائی دا پرائیویٹ سیکٹر. جب 70% وہ پرائیوٹ سیکٹر سروسز دے رہا ہے تو یقینی طور پہ اس کے بغیر تو صحت کا جو سلسلہ کار ہے وہ بہتر ہو ہی نہیں سکتا. 30% ہے جو کہ سرکاری، لیکن انڈیڈ جو سرکاری ہے اس کا ریگولیٹر ہے، اس نے نئی پالیسیز بھی دینی ہے، عوام کا بھی بھلا دیکھنا ہے، اور عوام کی پالیسی کے ساتھ ہی آگے چل کے چلنا ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ پرائیویٹ سیکٹر اور پبلک سیکٹر جب یہ دونوں مل کے آگے کام کریں گے، اسی طرح سے میڈیکل ایجوکیشن کی خاطر بھی میں سمجھتا ہوں کہ پرائیویٹ سیکٹر اور پبلک سیکٹر کو آپس میں مل کے کام کرنا چاہیے اور چیزیں یقینی طور پہ بہتر ہوں گی. اچھا، اگر سرکاری سیکٹر کی بات کر لیں یا پرائیویٹ سیکٹر کی بات کر لیں تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ کبھی جو مسیحا ہوتے ہیں ان کی خدمات کو سراہا نہیں جاتا. تو آج جو پامی کی جانب سے ایک انعقاد کیا گیا کہ ہیلتھ ایکسیلنس ایوارڈ دیے گئے، تو اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہر سال ایسے ہوتا ہے اور کوئی نہ کوئی شخص یا کوئی ایسا مسیحا جو ہمیشہ اپنی خدمات دیتا رہے تو اس کو سراہا جاتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں میاں صاحب اگر اس کو ادر وے اراؤنڈ تھوڑا سا کر لیں کہ ایز فار ایز ہمارے جو میڈیکل پروفیشن سے تعلق رکھتے ہیں ان لوگوں کی اپریسیشن ہیلتھ ڈپارٹمنٹ بھی کرتا ہے، باقی تنظیمیں بھی کرتی ہیں، حکومت پنجاب بھی کرتی ہے، لیکن جہاں تک کہنا کہ ایک سوشل ورک کا کہ پاکستان میڈیکل ایسوسیشن کی ریکگنیشن ہے، ہینس آپ مجھے اچھے سے جانتے ہیں کہ 30 سال سے جو میں خدمات سر انجام دینے کی کوشش کر رہا ہوں، تو اس کے اندر آج ریکگنیشن یقینی طور پہ ایز پاکستان میڈیکل ایسوسیشن کے ورکر کے یہ میں سمجھتا ہوں کہ پامی کا ہمارے ساتھ بہت اچھا جیسٹر ہے، اینڈ آئی اپریشیٹ آل دیٹ. بہت شکریہ سر. ہاں جی، ہمارے ساتھ موجود ہیں وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر محمود یاز صاحب. ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا کہ آج جو ہے وہ پامی کی جانب سے ہیلتھ ایکسیلنس ایوارڈ خاص طور پر وہ لوگ جو مسیحا ہیں اور اپنی خدمات دیتے ہیں تو آج ان کو سراہا گیا ہے، اور یہ ہر سال ایسا ہی ہوتا ہے جی. تو کیا کہیں گے سر؟ میں یہاں پہ آ کے نا بہت ہی خوش ہوا ہوں، کیونکہ مجھے اس چیز کا بڑا شدت سے احساس ہوا ہے کہ سپیریئر یونیورسٹی نے یہاں پہ اہتمام کیا ہے کہ پاکستان کے وہ تمام لیڈنگ میڈیکل ایجوکیشنسٹ جو ہیں جنہوں نے ریسرچ میں اپنا نام پیدا کیا، جنہوں نے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا، اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے کام کیا، ان کو ریکگنائز کیا گیا ہے. اور آج ہمارے لیے جو لفظ استعمال کیا گیا کہ ہم لوگ اس کے ہیروز ہیں. کبھی ہمیں اس طرح کسی نے نہ اہمیت دی، نہ کسی نے اکنالج کیا کہ ہم اس تعریف کے لائق ہیں اور ہم ان ایوارڈس کے لائق ہیں. اور بہت ہی خوبصورت تقریب تھی جس میں میں نے دیکھا کہ سارے پاکستان سے نمائندگی تھی لوگوں کی، ایک سارے صوبے، پنجاب سے، خیبر پختونخوا سے، گلگت بلتستان سے، سندھ سے، بلوچستان سے، یہ سب یہاں پہ لوگ آئے، اور ان سب کو جو ہے نا جو انہوں نے جو اپنی کاوشیں کی ہیں پچھلے گزشتہ ایک سال میں، ان کی اہمیت کی درجہ بندی کے لحاظ سے ان کو جو ہے نا ایوارڈز دیے گئے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں کسی کی جب تعریف کی جاتی ہے، یہ تعریف جو ہے نا یہ انسان کی کمزوری ہے. جب کسی کو اہمیت دی جاتی ہے، انسان کی کمزوری ہے، اور یہ ساتھ ایک حوصلہ دیتی ہے کہ آپ واپس جا کے اگلے سال کے لیے آپ زیادہ تگودو کریں، زیادہ ہمت سے، زیادہ کوشش سے، زیادہ محنت سے ان جو آپ نے گول سیٹ کی ان کی طرف آگے بڑھنے کی کوشش کرتے رہیں، تاکہ ہم اپنے ملک کا نام زیادہ سے زیادہ بلند کر سکیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ سپیریئر یونیورسٹی خاص طور پہ جو اس کے خالق ہیں اور اس کی بنیاد جس نے رکھی چودھری عبدالرحمان صاحب نے، ان کی یہ بہت بڑی ایفرٹ ہے، اور یہ اس کو جتنا بھی سراہا جائے اتنا کم ہے. بہت شکریہ سر. جی بالکل، ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عبدالقادر صاحب، مرغلہ انسٹیٹیوٹ فار ہیلتھ سائنسز کے چیف ایگزیکٹو ہیں. اور آج چونکہ پامی کی جانب سے جو ہے وہ تمام لوگ جنہوں نے شعبہ صحت میں کام کیا، جو سپر ہیروز ہیں ہمارے، ان کو جو ہے وہ ایکسیلنسی ایوارڈ دیے جا رہے ہیں، ان کی جو خدمات کو سراہا جا رہا ہے. ان سے بات کر رہے تھے. ڈاکٹر صاحب آج آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، میں نے کالج شروع کیا تھا 1998 میں، اور 98 سے اب تک ہمارے ڈینٹسٹری میں 3000 سے زیادہ ڈینٹسٹ ہم اس ملک کو دے چکے ہیں. تو الحمدللہ پامی بھی تب سے 1999 سے ہی ہم لوگوں نے بنائی تھی،
उस वक्त चंद कॉलेज थे 5-6, और तब से ये पामी ऑर्गेनाइज करने का मतलब था कि मेडिकल कॉलेजेस ऑर्गेनाइज होकर काम करें। ऐसा कोई पर्पज़ नहीं था कि कोई गवर्नमेंट के साथ हमने कोई झगड़ा करना है, ना कोई और हमारा नेगेटिव कोई वो था प्रोग्राम था। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो कुछ भी है यूनिटी है, और आज हम यहाँ तक पहुँच गए हैं 100 से ज़्यादा प्राइवेट कॉलेजेस बन चुके हैं। और वो टाइम है जब हमने शुरू किया था तो उस वक्त हॉस्पिटल्स में बेड्स की इतनी शॉर्टेज थी कि गवर्नमेंट पूरी कर नहीं सकती थी। तो आज प्राइवेट कॉलेजेस इतने सारे बनने के बाद, क्योंकि हर कॉलेज के साथ कम से कम 500 बेड का अस्पताल होता है, तो काफ़ी हद तक ये शॉर्टेज ख़त्म हो गई है। लेकिन एट द सेम टाइम मेरे ख्याल है अभी भी हमें MBBS और BDS चाहिए। आज भी इतने अनक्वालिफाइड लोग इधर काम कर रहे हैं पाकिस्तान में कि उनको अगर आपने एलिमिनेट करना है तो आपको क्वालिफाइड लोग लाने पड़ेंगे, और वही आपको रिप्लेस कर सकते हैं। दूसरी बात ये भी बता दें कि पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर शोबा सेहत के अंदर प्राइवेट सेक्टर का कितना किरदार है? प्राइवेट सेक्टर जब से हम बता रहा हूँ 1998-99 से एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन लाई है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली प्राइवेट सेक्टर को एक रेजिस्टेंस आता है फ्रॉम द गवर्नमेंट सर्कल्स, और वो एक ऐसी चीज़ होती है कि मेरा ख्याल अगर ना होता तो हम जो अभी तक किए हम इसे कहीं ज़्यादा कर सकते थे। और अभी भी इन सारी चीज़ों के बावजूद हम गवर्नमेंट के साथ रहते हैं, गवर्नमेंट के साथ मिलकर काम करते हैं। पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल ने जो रूल्स रेगुलेशंस बनाते हैं हम उसको फॉलो करते हैं। ये और क्वालिटी एजुकेशन की जहाँ तक है, जो पैरामीटर्स उन्होंने फिक्स किए कि इतनी परसेंटेज वाला एडमिट होगा, तो उससे नीचे हो ही नहीं सकता, क्योंकि उन्होंने रजिस्टर करने होते हैं। तो गलत चीज़ तो नहीं हो सकती। यूनिवर्सिटीज़ जैसे हमारी यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज है, वो गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी है, उसी में डीमोंट वाले हैं, उसी में निश्तर वाले हैं, सारे उसमें इकट्ठा एक ही एग्ज़ाम होता है और एक ही टाइम पे होता है। तो स्टैंडर्ड तो हमारी यूनिवर्सिटी का है, स्टैंडर्ड तो गवर्नमेंट का है। हम जो हैं प्राइवेट वाले, हमारे पास वो बच्चे आते हैं जो गवर्नमेंट में जिनको दाखिला मिलता नहीं है। जब उनको दाखिला नहीं मिलता, जो बच जाते हैं वो फिर प्राइवेट सेक्टर में आते हैं। और हमारी मेहनत ये है कि हमने उनको इस लेवल तक ले आने की कोशिश करते हैं कि वो गवर्नमेंट के कॉलेजेस के साथ कम्पीट करें। तो इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। थैंक यू। हाँ जी, बिल्कुल हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अकबर चौधरी साहब, साबका प्रिंसिपल फातिमा जिन्ना मेडिकल कॉलेज, वसी तजर्बा रखते हैं। आप डीन हैं स्पीरिट यूनिवर्सिटी, उनसे बात करते हैं। प्राइवेट सेक्टर की अगर बात करें तो ना सिर्फ सरकार के सेक्टर में डॉक्टर अकबर चौधरी साहब का एक वसी तजर्बा, उसके बाद फिर प्राइवेट सेक्टर में आ गए। डॉक्टर साहब बताइएगा कि पामी का जो किरदार है इस वक्त, हर साल माशाल्लाह जो है वो जितने भी हमारे सीनियर्स हैं, प्रोफेसर हैं और जो हीरोज़ हैं, उनको जो है वो उनके लिए अवार्ड दिया जाता है और उनकी परफॉर्मेंस को सराहा जाता है। आप क्या समझते हैं इसको? नहीं, कुछ नहीं तो बोलें आप। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां साहब, ये मैं फातिमा जिन्ना से रिटायर हुआ तो 15 साल हो गए, तो मैंने ये कॉलेज जो है ना हज़रत नहीद मेडिकल कॉलेज 0 से शुरू किया था। अब माशाल्लाह हमारे मेडिकल कॉलेज है, डेंटल कॉलेज है और पोस्ट ग्रेजुएट भी हम करा रहे हैं, और ये स्पिरिट यूनिवर्सिटी के अंडर है। ये आइडिया जो है ये कॉन्फ्रेंस कराने का, ये पामी के मौजूदा जो चेयरमैन साहब हैं प्रोफेसर चौधरी अब्दुर्रहमान साहब का, उनका आइडिया था। तो हमने पहले कॉन्फ्रेंसेस 2 करा चुके हैं, ये तीसरी है। तो इसमें फिर पिछली दफ़ा जब हुआ तो उन्होंने कहा कि जो हमारे प्राइवेट सेक्टर है, जो कि 118 प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं इन पाकिस्तान, तो उन्होंने कहा कि ये एरिया जो है इनको इनमें भी बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं, रिसर्च में बहुत आगे जा रहे हैं, कंट्रीब्यूशन है, इनोवेशन में है, रिसर्च में है, और तो ये है कि इनको भी हमें ऑनर करना चाहिए।
इनको भी इनका पता रिवार्ड मिलना चाहिए, इनकी खिदमात को भी इनकी सराहा जाना खिदमात को क्योंकि सराहा आज से पहले पामी की इस जो तीसरी कॉन्फ्रेंस है, इससे पहले तो ऐसा कभी नहीं होता था। तो पिछले साल हमने किया तो इसको बहुत सराहा गया और लोगों ने बड़ा अप्रिशिएट किया, ना सिर्फ के प्राइवेट सेक्टर में बल्कि पब्लिक सेक्टर में। तो जो हमारे क्राइटेरिया के मुताबिक इवन पब्लिक सेक्टर में भी लोग आए थे, हमने उनको भी ऑनर किया, उनको भी हमने अवार्ड दिए। इस दफ़ा भी है कि ये अवार्ड जो है सिर्फ प्राइवेट सेक्टर के लिए नहीं है, नहीं, ये सरकारी सेक्टर प्रिंसिपल्स हैं वो भी आते हैं, सब आते हैं। तो जिनका भी हम क्राइटेरिया जो है, हम इंटरनेशनल क्राइटेरिया के हिसाब से, QS रैंकिंग के हिसाब से और इम्पैक्ट फैक्टर जो है देखते हैं उनके हिसाब से जो भी बंदा, जो भी अदारा, जो भी जो है ऑफिसर, मेडिकल पर्सनैलिटी उसमें आते हैं तो हम उनको ऑनर करते हैं। और ये कमेटी है, ये कोई मैं अकेला या चौधरी साहब प्रोफेसर चौधरी अब्दुर्रहमान नहीं, बल्कि कमेटी इसको डिसाइड करती है ऑन द बेसिस ऑफ देयर जो है उनके अचीवमेंट्स। तो अल्लाह का शुक्र है कि इस दफ़ा भी हमने इस पर अब 8 तारीख से हमारी वर्कशॉप चल रही हैं, 8 को, 9 को, 10 को आज भी हुई और कल हमारे आज भी हुई हैं। तो कोई 11 वर्कशॉप से, इसमें हमारे बाहर से कोई 7 स्पीकर बाहर से आए हुए हैं। आजकल हालात की वजह से कुछ लोग रिलेक्टेंट है बाहर से आने के लिए, लेकिन 7 स्पीकर बाहर से आए हुए हैं। कोई 12-14 स्पीकर हमने यहाँ से हैं जो कल के सेशन के लिए हैं, कॉन्फ्रेंस के लिए। और इसके अलावा ये वर्कशॉप्स हैं, ये 11 वर्कशॉप हैं। हर वर्कशॉप पे कोई 40-40 लोग अटेंड कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ों पे मेडिकल एजुकेशन के उसके हिसाब से वर्कशॉप कराई हैं। तो माशाल्लाह इट इज़ वंडरफुल। और ये जो हमारे हिसाब से इट इज़ एक्सीलेंट एकेडमिक भी है, और इसके अलावा जो है कि लोगों के अचीवमेंट को जो है हम ऑनर कर रहे हैं। तो आप दुआ कीजिए कि हम ये सिलसिला जारी रख सकें, और ये हमारे आइडिया जो है हमारे चेयरमैन प्रोफेसर चौधरी अब्दुर्रहमान साहब का था, तो हम उसको साथ लेके चल रहे हैं। तो बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर राशिद लतीफ़ खान साहब। आज उनको यहाँ पर लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जाएगा पामी की जानिब से, उनकी खिदमात को सराहा जाएगा। उनसे बात कर लेते हैं। डॉक्टर साहब बताइए, आपकी माशाल्लाह इतनी खिदमात हैं, आपने सरकार के सेक्टर में भी सर्व किया, फिर प्राइवेट सेक्टर में भी सर्व खिदमात दे रहे हैं, तो आज आप क्या कहेंगे? आज एक बड़ा दिन आपके लिए। पहले तो ये सवाल पूछने का बहुत बहुत शुक्रिया, चूँकि इस तरह से कम्प्रीहेंसिव सवाल कोई नहीं पूछता। बात यह है कि 1947 में पाकिस्तान बना था, वहाँ से हेल्थ केयर सिस्टम में हमने बहुत तरक्की की है। सिर्फ मसला ये है कि हम प्रोजेक्ट नहीं कर पा रहे इसको कि हमने क्या अचीव किया। जब 47 में पाकिस्तान बना था, एक किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज था और डॉ मेडिकल कॉलेज के भी स्टूडेंट्स निकले नहीं थे, सो एक ही कॉलेज था। वहाँ से मेडिकल एजुकेशन देखिए, 150 मेडिकल कॉलेजेस बन गए। इसी तरह मेयो हॉस्पिटल 200-300 बिस्तरे का था, अब वो 2,500-3 हज़ार बिस्तरे का है। तो हमने बहुत तरक्की की है, और इस सिलसिले में हाँ आप ये कह सकते हैं इससे भी बेहतर हो सकता था। वो तो एटीट्यूड हर दफ़ा ही होना चाहिए। वट एवर यू हैव अचीव्ड यू कुड डू बेटर, वी कुड डू बेटर नो डाउट, बट वी मस्ट कॉम्प्लीमेंट आवर कंट्री पाकिस्तान के जिसने हमें इतना तरक्की दी और हम कहाँ से कहाँ पहुँचे। बट आई एग्री विद यू, देयर इज रूम फॉर इम्प्रूवमेंट। बहुत शुक्रिया सर। हमारे साथ मौजूद हैं वाइस चांसलर फातिमा जनाब मेडिकल यूनिवर्सिटी और सदर CPSP पाकिस्तान प्रोफेसर डॉक्टर खालिद मसूद गोंदल साहब, उनसे बात कर लेते हैं। डॉक्टर साहब बताइए, आप इस पामी की कावश को कैसे देखते हैं कि वो लोग जो है वो अपनी खिदमात देते हैं, प्राइवेट सेक्टर हो या सरकारी सेक्टर हो, मरीज़ों के लिए अपनी खिदमात देते हैं, तो आप आज उन लोगों को, हम उनकी खिदमात को सराह रहे हैं यहाँ पर पामी की जानिब से, तो क्या कहेंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मुहम्मद रसूलुल्लाह रसूलुल करीम। चौधरी अब्दुर्रहमान साहब जो पामी के प्रेसिडेंट हैं और उनकी सारी एग्जीक्यूटिव कमेटी का हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि ग्रेसफुल सेरेमनी का रेगुलरली एहतमाम करते हैं। फरमाया खैरुन्नास मन यनफउन्नास, इंसानों में बेहतरीन वो है जो इंसानियत की नफ़ा रसानी के लिए काम करे। और मेडिकल प्रोफेशन तो एक मसीहाई प्रोफेशन है ना, अक्सर रिवार्ड तो इनको मिलेगा दुनिया से जाने के बाद। दुनिया में भी बहरहाल रिकग्निशन होना ये बहुत बड़ी बात है। और चौधरी अब्दुर्रहमान और ये पामी के जितने हमारे दोस्त हैं, इनकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है मेडिकल प्रोफेशन के लिए, सर्विस डिलीवरी के लिए,
پیشنٹ کے لیے اور اس طریقے سے پروفیشن کو اپریشیٹ کرنا، ہم اس کو بہت اپریشیٹ بھی کرتے ہیں اور اس کاوش کے استقامت کے لیے ان کے لیے دعا بھی کرتے ہیں. جہاں ہمارے لیجنڈز پروفیسر راشد لطیف صاحب اس وقت یہاں موجود ہیں، پاکستان میڈیکل ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ یہاں موجود ہیں، ان تمام لیجنڈز کی موجودگی میں پروفیشن کو ریکگنائز کرنا از اے گریٹ ایفرٹ اینڈ کنٹریبیوشن. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی پاکستان میڈیکل ایسوسیشن کے سینئر رہنما ڈاکٹر زہار چودھری صاحب، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر زہار صاحب بتائیے گا، سوال تو آپ نے سن لیا ہے، تقریباً سب سے یہی سوال ہے میرا کہ ان لوگوں کی آج خدمات کو سراہا جا رہا ہے جو لوگ انسانیت کی خدمت کرتے ہیں، پرائیویٹ سیکٹر ہو کا سرکاری سیکٹر ہو، ان کو آج ان کو ایوارڈ دیے جا رہے ہیں، ان کی خدمات کو سراہا جا رہا ہے. آپ کیا کہیں گے؟ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ قوموں کے ارتقاء میں جو سب سے بنیادی چیز ہے کہ آپ کچھ ایسی مشعل راہ، ایسی کوئی سٹینڈرڈ، ایسی کوئی گائیڈ لائنز دے کر جاتے ہیں جس سے آنے والی نسل آئندہ کے لیے جو ہماری ترقی کی بنیاد ہے اس کو آگے لے کر چلتی ہے. اور اس سے پہلے سب سے پہلے آغاز ہوتا ہے آپ کے استاد سے، اور استاد کے لیے ہی میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہم تک پیغام، انسانیت کا پیغام، اسلام کا پیغام پہنچایا، اس میں ایک بڑی مرتبت ہے. وہ بلا وجہ نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک فلسفی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب یہی ٹیچر جب ہمارے پاس تھے اور اب پرائیویٹ سیکٹر میں آ کے اپنے آپ کو اسی طرح سے بحیثیت استاد ایکسل کیا ہے، یہ ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے. اور میں اس وقت سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت کرائسس ہے، بہت بڑا کرائسس ہے، اس میں اگر یہ لوگ اس طرح سے دوبارہ میڈیکل پروفیشن کو اکٹھا کرنے کا موجب بنتے ہیں تو یہ بہت بڑی کاوش ہے، یہ قابل ستائش ہے اور اس کو کنٹینیو رہنا چاہیے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ. جی بالکل، وائس پریزیڈنٹ پامی میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ اس وقت آج جو ہیلتھ کیئر ایکسلنس ایوارڈ ہے، یہ آج سے پہلے یہ پامی کا باقاعدہ ایک سلسلہ شروع کیا گیا. اس سے پہلے ڈاکٹروں کو اس طرح کے ایوارڈ نہیں دیے جاتے تھے، آپ اس کو کیا سمجھتے ہیں؟ بات یہ جی کہ یہ جو سروس دے رہے ہیں نا پرائیویٹ میڈیکل کالجز، پامی ایسوسیشن ہے پرائیویٹ میڈیکل کالجز کی، ان کی بہت بڑی سروس ہے. 11,000 ڈاکٹر سالانہ پامی کے کالجز پروڈیوس کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ 50-60 ہزار مریض کا علاج ہو رہا ہے ہماری پرائیویٹ اسپتالوں میں. اس میں ہمارے 35% بیڈ فری ہیں، اور اپریشیٹ نہیں، گورنمنٹ کی طرف سے کوئی اپریسیشن نہیں مل رہی تھی، تو یہ پامی نے سلسلہ شروع کیا. ہم ایکسیلنٹ ایوارڈز دے رہے ہیں اور انشاءاللہ یہ سلسلہ آگے جاری رہے گا. بہت شکریہ، تھینک یو. بالکل ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ایس ایچ وقار، جو کہ فیڈرل میڈیکل کالج کے پرنسپل ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا کہ آج کے دن جو ہے وہ ایکسلنسی ایوارڈ جو دیا جا رہا ہے جنہوں نے صحت کے اندر کام کیا ہے اور جو سپر ہیرو، آپ کیا کہیں گے اس موقع پر؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ پامی جو کہ ایسوسیشن ہے پرائیویٹ میڈیکل انسٹیٹیوشنز کی، ان کا بہت شکریہ کہ انہوں نے یہ ایک روایت قائم کر رہے ہیں کہ جو بھی میڈیکل ایجوکیشن کے انسٹیٹیوشنز ہیں اور جو اپنے ایکیڈیمک ایکسیلنس میں پرفارم بہتر کر رہے ہیں، یہ ان کو کچھ نہ کچھ ان کے لیے وہ پیش کر رہے ہیں ایوارڈز کے سلسلے میں. اور یہ ایک بہت اچھی روایت ہے، اور یہ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے میڈیکل ایجوکیشن میں اسی چیز کی شدید ضرورت ہے کہ بہت اچھا ہر کالج میں، ہر انسٹیٹیوشن میں، ہر یونیورسٹی میں کام ہو رہا ہے، لیکن انفارچونیٹلی گورنمنٹ لیول پہ ایسا تو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. تو یہ اس ایسوسیشن کا میں تہہ دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے اس کو ایکنالج کیا اور انہوں نے اس ایوارڈ سیریمنی کو ارینج کیا. بہت شکریہ. تھینک یو. جی بالکل، ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر سید رضی محمد صاحب، جو کہ پامی سندھ کے پریزیڈنٹ ہیں. ان سے بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، پامی کا جو اقدام ہے اس کو آپ کیسا دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر خاص طور پر ڈاکٹرز کمیونٹی کو تو سراہا نہیں جاتا تھا،
लोग रिटायर्ड हो जाते थे, कभी जो है वो उनको इस तरह की उनकी खदमात को नहीं सराहा जाता था। अब तो बाकायदा तौर पर पामी की जानब से फर्स्ट टाइम ऐसा देखा गया है कि हेल्थ केयर एक्सीलेंस अवार्ड दिए जाते हैं, उनकी खदमात को सराहा जाता है। आप क्या कहेंगे सिंध में इस हवाले से आपकी पामी का क्या किरदार है? दो बातें मैं अर्ज़ करूँगा। अगर पाकिस्तान को तरक्की करनी है तो प्राइवेट सेक्टर को आगे लाना होगा, नंबर एक। नंबर दो ये कि पॉजिटिव वे ऑफ थिंकिंग को प्रमोट करना होगा। अब दोनों इसमें देखें कि आप ये भी देख लें कि प्राइवेट सेक्टर के सारे कॉलेजेस जमा हैं यहाँ पर। 176 में से 118 कॉलेजेस प्राइवेट सेक्टर में, और वो मुल्क में इन्वेस्ट करते हैं और काम करते हैं। गवर्नमेंट का काम रेगुलेट करना है, गवर्नमेंट का काम ये नहीं है कि वो अपने इदारे बनाए और वो करे, वो प्राइवेट सेक्टर का काम है। और दूसरी बात ये है कि वो कम कीमत पे करते हैं। गवर्नमेंट में एक बच्चे को डॉक्टर बनाने में 40 लाख रुपए फी साल लगते हैं, प्राइवेट सेक्टर में इससे आधे से भी कम में काम हो जाता है। तो आप ये देखें कि एफिशिएंसी भी ज़्यादा है, और आप देखें कि जो भी मतलब स्टैंडर्ड भी बढ़ रहा है। और ये जो आपने बात की कि लोगों को रिकग्नाइज़ करने की, तो आप ये देखें कि दुनिया भर में लोग रिकग्नाइज़ होते हैं, हमारे मुल्क में एक दूसरे की टांग खींचने में लगे रहते हैं। तो पॉजिटिविटी जब तक नहीं होगी उस वक्त तक चीज़ें कैसे बेहतर होंगी? बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। शुक्रिया आपका जी बिल्कुल। हमारे साथ मौजूद है सेनेटर आमिर वजीउद्दीन साहब, और ये सेनेट की हेल्थ कमेटी के चेयरमैन हैं। इनसे बात कर लेते हैं कि पामी की जानब से आज वो दिन है जिसमें तमाम हेल्थ केयर में अच्छा काम करने वाले उनकी खदमात को सराहा जा रहा है, और हेल्थ केयर एक्सीलेंस अवार्ड दिए जा रहे हैं, और स्पेशल जो पामी की जानब से शुरू किया गया। बताइएगा आमिर साहब कि आप इसको कैसे देखते हैं कि हेल्थ सेक्टर के अंदर वो लोग अपनी खदमात देते हैं, कई साल लोगों को खदमात देते हैं, मरीज़ों की खिदमत करते हैं, अपनी परफॉर्मेंस देते हैं, तो आज उनको हम नवाज रहे हैं, उनको उनकी कारकर्दगी के ऊपर बाकायदा उनको एक्सीलेंस अवार्ड दिए जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। पामी तो ये हर साल ही सिलसिला करती है, लेकिन इस दफ़ा काफ़ी अरसा हो गया था, और ये बेहतरीन है कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर चूँकि 60 to 80% जो है वो प्राइवेट सेक्टर सर्व कर रहा है पाकिस्तान के अंदर, तो ये बेहतरीन है। लोग इससे मोटिवेट भी होते हैं, और इस किस्म के अवार्ड से स्टूडेंट्स को भी, और जो कॉलेजेस के मालकान हैं या उनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, उनकी भी मोटिवेशन होती है। और इंशाल्लाह पामी जिस तरह की कोशिश कर रही है, तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह और बेहतर अंदाज में खिदमत करेंगे। सर, आप भी हेल्थ कमेटी के चेयरमैन हैं सेनेट के अंदर, और आप क्या समझते हैं कि प्राइवेट सेक्टर को आप क्या समझते हैं कि क्या ये भी रीढ़ की हड्डी है पाकिस्तान के अंदर? देखिए जी, प्राइवेट सेक्टर के बगैर इन एनी सेक्टर, ज़रूरी नहीं है कि वो एजुकेशन में हो, हेल्थ में हो, हर सेक्टर के अंदर प्राइवेट सेक्टर का बहुत कलीदी किरदार है। और अगर आप यकीन ना करें तो 25 साल पहले आप देखें कि मेडिकल के कॉलेजेस में एडमिशन्स नहीं मिलते थे। अब कम से कम बच्चा जो है वो मेडिकल कॉलेज में एजुकेशन तो हासिल कर सकता है। तो प्राइवेट सेक्टर का बहुत कलीदी किरदार है हर सेक्टर के अंदर, ख़ासतौर पर मेडिकल, एजुकेशन और हेल्थ में। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर यूसुफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं जी, हमीद लतीफ़ अस्पताल से इनका ताल्लुक़ है, और आज ये भी पामी के इस इवेंट में, जिसमें उन तमाम हेल्थ प्रोफेशनल्स को, उन डॉक्टर्स को, प्रोफेसर्स को जिन्होंने हेल्थ के अंदर काम किया और उनकी खदमात को आज सराहा जा रहा है, उनको हेल्थ केयर एक्सीलेंस अवार्ड दिए जा रहे हैं। इनसे पूछते हैं डॉक्टर साहब बताइएगा इस कावज को आप कैसे देखते हैं? नहीं जी, इस पाकिस्तान के अंदर अच्छे लोगों को अप्रिशिएशन करना या करने की इतनी लोगों की कोई जितनी इन्होंने ये पामी वालों की तरफ से ये एक नई कावज स्टार्ट हुई है। आई थिंक ये सब डॉक्टर्स को और बाकी सारे प्रोफेशंस को भी एक मोटिवेट करती है कि आप इस किस्म की हरकत करते रहें चीज़ें, ताकि उनको और खुशी हो, ताकि वो अपना काम और बेहतर कर सकें। आप समझते हैं कि इससे पहले कि ख़ासतौर पर प्राइवेट सेक्टर के अंदर तो इस तरह जो है वो खिदमात को सराहा नहीं जाता था? नहीं, बिल्कुल। प्राइवेट सेक्टर आजकल जो है वो भी शाना बशाना है गवर्नमेंट के साथ साथ, और ये दोनों मिलके ही जब ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं, वो तो आम गवर्नमेंट और जो आम लोग हैं उनके लिए, और इसलिए वो कोई सेपरेट नहीं है। लेकिन स्टिल उनको अगर नहीं मिलती तो पामी हैज़ अ गुड इनिशिएटिव कि इंशाल्लाह ये लेके इसको और आगे चल सकते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू जी। जी बिल्कुल नाज़रीन, सुपीरियर यूनिवर्सिटी की अगर बात करें तो शोबा सेहत की, मेडिकल कॉलेज की, हज़रा नाहिद मेडिकल कॉलेज, चौधरी मोहम्मद टीचिंग हॉस्पिटल, इस सब शोबों को देखने वाले जो CEO हैं, CEO हेल्थ सुपीरियर यूनिवर्सिटी,
بلال جوید صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، یہ شعبہ صحت کو دیکھتے ہیں، خاص طور پر سپیری یونیورسٹی کے حوالے سے جتنے بھی شعبے ہیں. جوید صاحب بتائیں کیا صورتحال اس وقت آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج کی جو تقریب ہے جس میں آپ پرائیویٹ سیکٹر کو بھی جانتے ہیں، سرکاری سیکٹر میں بھی آپ جانتے ہیں، ادھر جاتے بھی ہیں جانتے بھی ہیں، آپ نے وہ تو لیب بھی بنائی ہوئی ہیں، اس وقت آپ بھی خود جو ہے وہ یہ خدمات دے رہے ہیں، خاص طور مریضوں کو علاج معالجہ دے رہے ہیں، ان کو ٹیسٹ کی سہولت فراہم کر رہے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں آج کا دن؟ میرا تو خیال یہ ہے کہ جی یہ ایک بہت احسن اقدام ہے، اور جس طرح پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان نے باقی سب لوگوں کو اکٹھا کیا ہے ایک پلیٹ فارم پہ پامی کے تھرو، اٹس ریمارکیبل. اور یہ ایک جو ہم اس وقت ہیلتھ کیئر ایمرجنسی میں ہیں پورے پاکستان میں، میرا خیال ہے کہ اس طرح کے سٹیپس جو ہیں وہ پاکستان کی ضرورت ہیں، پاکستان کے ہیلتھ کیئر اسٹرکچر کی ضرورت ہے. ابھی اس وقت پاکستان کا ہیلتھ کیئر اسٹرکچر از آل اوور دا پلیس، لیکن جب اس طرح کے سٹیپس لیے جائیں گے، اس طرح کی کانفرنسز ہوں گی، تو اس سے ہم سب کو اکٹھا ہونے کا موقع ملے گا، اور ہم سب کو اکٹھے بیٹھ کے مسئلوں کا حل نکالنے کا موقع ملے گا. اور اس طرح کی سٹیپس سے یہ ہونے چاہیے، اور ہمارے ہیلتھ کیئر انفراسٹرکچر کو سپورٹ کرنے کے لیے اٹس ویری امپورٹنٹ. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ جو ہے وہ کتنا کردار کتنا ہے پرائیویٹ سیکٹر کا؟ دیکھیں جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اسی سے ہی یہ سارا سسٹم جو ہے وہ ابھی چل رہا ہے، ہیلتھ کیئر کا اسٹرکچر جو چل رہا ہے، کیونکہ گورنمنٹ سیکٹر میں آپ کو پتہ ہے کہ جیسے گورنمنٹ چینج ہوتی ہے چیزیں بدلتی ہیں، تو جو پریویس گورنمنٹ ہیں ان کا جو کام کیا جاتا ہے وہ اس کو اس طرح اکنالج نہیں کیا جاتا، یہ ہمیشہ ہی ہوتا رہا ہے. تو پرائیویٹ سیکٹر کا آگے آنا بہت ضروری ہے، لیکن چونکہ ہیلتھ کیئر انفراسٹرکچر جو ہے وہ بہت ویک ہے پاکستان میں، پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہی اس کو آگے لے کے چل سکتا ہے. آگے جو ہے وہ کیونکہ انسانی زندگی کا معاملہ ہے، اور پاکستان جو ہے وہ بہت ڈیولپنگ سٹیجز میں ہے ہیلتھ کیئر انفراسٹرکچر کو لے کے. تو اگر اس طرح کے سٹیپس لیے جائیں گے تو میرا خیال ہے کہ ہم سب کو اکٹھا ہونے کا موقع ملے گا، اور ہم کوئی ویلیو ایڈ کر سکیں گے ہیلتھ کے ایکو سسٹم آف پاکستان میں. بہت شکریہ سر، تھینک یو. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں یونیورسٹی آف لاہور سے ڈاکٹر خالد صاحب، اور ان سے پوچھتے ہیں کہ آج خاص طور پر پرائیویٹ سیکٹر کے لوگوں کو جو ہے وہ جس طرح انہوں نے اپنی خدمات دی ہیں شعبہ صحت میں، اور پامی کی جانب سے ایکسلنس ایوارڈ دیے جا رہے ہیں سال 2025 میں، اور ان کے حوالے سے یہ کیا کہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب آپ کی کمیونٹی خاص طور پرائیویٹ سیکٹر کی بات کریں تو آج کیا کہیں گے آپ؟ جی دیکھیے، ہیلتھ کیئر جو ہے انٹرنیشنلی بھی پرائیویٹ سیکٹر کی بڑی کنٹریبیوشن ہوتی ہے، اور پاکستان میں اور پنجاب میں آپ کو پتہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر نے بہت کنٹریبیوٹ کیا ہے اکیڈیمیا میں بھی اور ہیلتھ کیئر پروویژن میں بھی، سسٹم میں بھی. اور پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر دے گو ہینڈ ان ہینڈ، اور انشاءاللہ یہ ایکسلنس ایوارڈ وڈ گو اے لانگ وے، اور مزید اس سے بہتری آئے گی، اور آپ اس کے دور راست نتائج بھی دیکھیں گے. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر نور الحق صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ڈاکٹرز کو ان کی خدمات کو سراہا جا رہا ہے آج، یہ کیسا لگ رہا ہے ان کو؟ کیونکہ ڈاکٹرز کمیونٹی ایسی ہے، وہ مریضوں کی خدمت کرتی ہے، انسانیت کی خدمت کرتی ہے. ڈاکٹر صاحب بتائیں آپ کیا آج کے دن کچھ کہیں گے؟ پامی کی جانب سے جو ایکسلنس ایوارڈ 2025 ان ہیروز کو دیے جا رہے ہیں جو شعبہ صحت میں جنہوں نے نمایاں کارنامہ سر انجام دیا، جنہوں نے اپنے کئی سال اس میں لگا دیے، آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو پیشہ ہے پیغمبروں والا پیشہ ہے، مسیحوں کا پیشہ ہے. سارا دن کام کرتے ہیں اور اپنی فیملی سے کٹ کے رہتے ہیں، اور اس قوم کو اپنا خون پسینہ دے رہے ہوتے ہیں. تو مجھے تو بہت اچھا لگ رہا ہے کہ انہوں نے ایک ایونٹ رکھا، اور انہوں نے ان لوگوں کو جو اپنی فیملی کا ٹائم بھی اپنے پیشنٹس کو دے رہے ہوتے ہیں. اور دنیا میں شاید ایسا کم ہی ہوتا ہے، عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ 25 پیشنٹ جو ہیں وہ ایک ڈاکٹر دیکھ رہا ہوتا ہے، اور 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہوتی ہے. تو ہم تو پاکستان میں صبح دوپہر شام رات گئے تک مریضوں کی خدمت میں لگے رہتے ہیں. تو مجھے بڑی خوشی ہے کہ سپیریئر یونیورسٹی والوں نے اس بات کا احساس کیا، اور اس کو احساس کرتے ہوئے ڈاکٹرز کے لیے انہوں نے یہ سیرمنی کا انعقاد کیا. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ.